बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। क्या आप भी दरूद शरीफ पढ़ते हैं लेकिन फिर भी दिल बेसुकून रहता है, दुआएं आपको कबूल होती हुई नज़र नहीं आती, फ़ायदा नहीं मिल रहा या फैज़ आपको वैसा नहीं मिल रहा जैसा आप चाहते हैं, बरकतें नज़र नहीं आ रही? और अक्सर ये सवाल भी किया जाता है कि जी हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं लेकिन उसका हमें फ़ायदा नहीं मिल रहा या फ़ायदा हमें कोई नज़र आ नहीं रहा या कोई ख़ास किस्म की तब्दीलियां हमें अपनी लाइफ में नज़र नहीं आ रही, हालांकि हम दरूद शरीफ भी पढ़ते हैं। तो हो सकता है कि आप कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हों जो दरूद शरीफ के असर को कम कर देती हैं। आज हम आपके साथ वो 3 गलतियां बयान करेंगे जो अक्सर लोग जाने अनजाने में कर जाते हैं और इन पर आपने ज़रूर तवज्जो देनी है। अगर आप दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो कम से कम इन 3 गलतियों पे आपने ज़रूर गौर करना है और इनसे बचने की कोशिश करनी है ताकि आप अपनी ज़िंदगी में सही मायनों में फैज़ भी हासिल कर सकें, फ़ायदे भी हासिल कर सकें और सबसे बढ़कर अपनी ज़ात के अंदर तब्दीलियाँ देख सकें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो बरकतें हैं आपकी ज़िंदगी में आना उनका, वो आप अपनी आँखों से भी देखें और अपने दिलों से महसूस भी करें। तो वो 3 गलतियाँ कौन सी हैं जो हम कर जाते हैं अक्सर दरूद शरीफ पढ़ते हुए? ख़ास तौर पर ये बड़ा खूबसूरत अमल है, बहुत प्यारी और मीठी इबादत है दरूद पाक की कसरत करना, लेकिन कुछ गलतियों को भी मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। पहली गलती जो है वो है दिल की अदम तवज्जो। अब ये बड़ा अहम नुक्ता है, ख़ास तौर पर जो लोग रूहानियत के मुतलाशी होते हैं ना, जो रूहानियत में इजाफ़ा चाहते होते हैं, वो इस बात पर ज़रूर गौर करेंगे। बहुत से लोग दरूद शरीफ सिर्फ ज़ुबान से पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, दिल कहीं और होता है, जहन कहीं और होता है, आपके दिल में पता नहीं हज़ारों ख्याल चल रहे होते हैं, ज़ुबान आपकी दरूद शरीफ पढ़ रही है। अब यहाँ पर फिर मसला क्या बनता है? वो ये कि जब दिल हाजिर ना हो तो रूहानियत कमज़ोर हो जाती है, ठीक है। जब रूहानियत कमज़ोर होती है तो फिर आप यूँ लगता है आपको जैसे हमें कोई फैज़ ही नहीं मिल रहा। इसलिए रूहानियत को मज़बूत बनाने के लिए आपके दिल और रूह का यकजां होना उस वक्त बहुत ज़रूरी है जब आप दरूद शरीफ की कसरत कर रहे हों। ख़ास तौर पर जो आपने एक तादाद मुकर्रर कर रखी है, आप वो दरूद पाक पढ़ रहे हैं, तो उस पढ़ने के दौरान आपके दिल की हाज़िरी बहुत ज़रूरी है। चाहे फिर आप वो 10 मिनट ही क्यों ना हो, फिर वो 5 मिनट के लिए ही क्यों ना, लेकिन उस 5, 10, 15, 20 मिनट के अंदर ना अपने आप को बिल्कुल दिल, दिमाग, रूह के साथ हाजिर रखा करें। वो 15-20 मिनट अगर रोज़ाना आप ऐसे बिल्कुल तवज्जो के साथ निकाल लेते हैं ना, फिर बरकतें आप देखेंगे, फिर तब्दीलियां देखेंगे, फिर फ़ायदे आपको नज़र आएंगे। ये एक बड़ी पते की बात बताई है, इस चीज़ पर आपने ज़रूर गौर करना है। और फिर सही तरीका क्या है कि हमेशा दरूद शरीफ को आहिस्ता और समझ कर पढ़ें, यानी लफ्ज़ों पर गौर करके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को दिलों में महसूस करके दरूद शरीफ पढ़ा करें, अल्फाज पर तवज्जो दिया करें, जल्दी ना किया करें और बड़ा पुरसकून होकर 5-10 मिनट जो है ना, 15 मिनट, वो आप दरूद शरीफ को लाजमी दिया करें, जिसके अंदर आपका दिल हाजिर होना बहुत ज़रूरी है। फिर असर क्या होगा? जब दिल शामिल होता है तो दरूद शरीफ सिर्फ अल्फाज नहीं रह जाते, बल्कि वो एक ऐसी इबादत बन जाती है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कभी रद्द नहीं होती। तो इसी तरह दूसरी जो गलती है हम अक्सर कर जाते हैं ख़ास तौर पर दरूद पाक की कसरत करते हुए, वो है तसलसल ना रखना। इनकंसिस्टेंसी हमारी रूटीन में जब आ जाती है ना, तो फिर दरूद शरीफ का फैज़, बरकत वैसे नहीं मिलती जैसे आपको मिलनी चाहिए। कभी पढ़ा, कभी छोड़ दिया, दरमियान में नागे करना शुरू कर दिए, बाकी तरजीहात अपनी पूरी करने के चक्कर में आप अपने मुकर्रर करदा जो आपका वर्द है, ज़िक्र है, आप उसको छोड़ देते हैं। तो फिर होता ऐसा है कि मसला फिर पता है क्या बनता है? फिर इबादत में तसलसल ना होना, तो असर भी मज़बूत नहीं रहता, ठीक है। तो सही तरीका ये है कि कम पढ़ें मगर रोज़ाना पढ़ें। मसलन 10-20 मरतबा भी आपने अगर रूटीन बनाई हुई है ना, आप अपनी सहूलत के मुताबिक रूटीन बना लें, सहूलत के मुताबिक तादाद फ़िक्स करें, लेकिन शर्त यह है कि उस तादाद को हर हाल में, हर कीमत पे, हर सूरत आपने रोज़ाना पढ़ना है। इस्तकामत जो है ना जी, दरूद शरीफ के सफ़र में इस्तकामत बहुत ज़रूरी है।
جتنا تسلسل ہوگا، جتنی استقامت ہوگی، جتنی مستقل مزاجی آپ کے درود پاک کی کثرت میں ہوگی، اتنا فیض آپ کے لیے جلدی جاری کر دیا جائے گا، اتنی برکتیں آپ اپنی زندگی میں جلدی دیکھیں گے، اتنے معجزے آپ اپنی زندگی میں جلدی دیکھیں گے۔ تو صحیح طریقہ کہ آپ کم پڑھیں مگر روزانہ پڑھیں، اور ایک وقت مقرر کریں، صبح ہو یا رات، وہ والا وقت جو آپ کی سہولت کے مطابق ہو، آسانی کے ساتھ، جب آپ کو لگے کہ آپ کی تمام تر مصروفیات میں یہ میرا ٹائم جو ہے وہ میرے لیے ایزی ہے، آسان ہے، اور وہ اس ٹائم میں آپ ہمیشہ اویلیبل بھی رہتے ہیں، میسر ہیں آپ اس وقت کے لیے، تو اس وقت کو درود پاک کے لیے جو ہے وہ فکس کریں، اور اس طرح سے آپ کا تسلسل بھی قائم رہے گا اور آپ کا ایک وقت بھی مقرر ہو جائے گا، تو فیض، برکتیں، فضیلتیں اور فائدے آپ کو ضرور اپنی زندگی میں نظر آئیں گے۔ تیسری غلطی جو ہم لوگ اکثر کرتے ہیں، اس پر بھی ذرا غور کیجئے گا، صرف فائدے کے لیے پڑھنا۔ ٹھیک ہے جی، کچھ لوگ درود شریف اس لیے پڑھتے ہیں کہ مسئلہ حل ہو جائے، ہمارا رزق بڑھ جائے، ٹھیک ہے، یہ میرا مقصد پورا ہو جائے، یہ میری مشکل ختم ہو جائے۔ یہاں پر تھوڑا سا اگر آپ روحانیت کے اگر حامل لوگ ہیں نا، اہل علم لوگ ہیں، ذرا اس بات کو سمجھیے گا، اس نقطے کو سمجھیے گا کہ جب نیت صرف دنیاوی فائدہ ہوتا ہے نا، خاص طور پر درود شریف کی کثرت کے دوران، تو روحانی اثر کم ہو جاتا ہے۔ صحیح اب طریقہ کیا ہے کہ نیت آپ کو یہ رکھنی ہے کہ میں جو درود شریف پڑھتا ہوں، جتنا بھی پڑھتا ہوں، میں صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے کرتا ہوں، اور صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے درود شریف پڑھ رہا ہوں، کیونکہ میرے رب کا حکم ہے، اور میں حضور سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے درود پاک کی کثرت کر رہا ہوں۔ پھر اس کا اثر پتہ ہے کیا ہوگا؟ آپ کی اس انٹینشن کا اثر یہ ہوگا، آپ کی اس نیت کا اثر یہ ہوگا کہ جب نیت خالص ہوگی نا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آپ محبت سے نذرانے پیش کرنے کی جب نیت رکھیں گے نا، تو دنیاوی فائدے خود بخود آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی، پھر کچھ زبان پر لانے کی یہ نوبت ہی نہیں آتی کہ جی مجھے یہ چاہیے، یہ مسئلہ حل ہو جائے، ایسے میرا رزق بڑھ جائے، ان چیزوں کے پھر کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، بن مانگے اللہ رب العزت آپ کو عطا کرتا ہے، جب نیت میں صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے محبت ہو اور محبت میں آپ نذرانے پیش کر رہے ہوں۔ یہ بات ایک ہمیشہ آپ نے یاد رکھنی ہے، اپنی نیت کو خالص کر کے درود شریف پڑھنا ہے، کوئی دنیاوی مقصد آپ نے زندگی میں اپنی نیت میں نہیں رکھنا، صرف اور صرف عشق اور محبت کے اندر درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر دیکھیے گا کہ آپ کو کتنا فیض ملتا ہے، کتنے فائدے ملتے ہیں، کتنی برکتیں اللہ پاک آپ کو نصیب کرتا ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں آپ کو کتنا کچھ عنایت کر دیتا ہے۔ لیکن ان تین غلطیوں کو آپ نے ضرور اپنی روٹین میں دیکھنا ہے، بغور جائزہ لینا ہے، مشاہدہ کرنا ہے کہ یہ تین غلطیاں درود پاک کی کثرت کرتے وقت آپ سے نہ ہوں۔ انشاءاللہ تعالی فیض آپ کو خود ملتا نظر بھی آئے گا، اور آپ اپنی روح سے اس کو محسوس بھی کریں گے کہ واقعی درود پاک کا اثر میری پورے وجود پر ہو رہا ہے، میرے ظاہر پر، میرے باطن پر ہو رہا ہے، نہ صرف ظاہر باطن پر بلکہ آپ کی معاملات زندگی میں بھی یہ انقلاب آپ کو نظر آئے گا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سر جھک نہیں سکتے، سرے محشر بھی ہمارے، سر اس لیے اونچے ہیں کہ سردار سے نسبت ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔